ट्रॉट्स्की की आप बीती मेरी जिंदगी से एक हिस्सा, जिसका उन्वान है बोल्शविक इक़्तिदार में। मुल्क की जिंदगी में और फर्द की जिंदगी में वो गैर मामूली दिन थे। समाजी और जाती जज्बात में तनाव उरूज पर था। अवाम एक दास्तान रकम कर रहे थे, रहनुमा तारीख के कदमों पर कदम रख कर चल रहे थे। उन दिनों जो फैसले और हुक्म जारी किए जा रहे थे, उन पर पूरी कौम की तकदीर का इन्हिसार था। इसके बावजूद वो फैसले किसी मुश्तरका सोच विचार के बगैर हो रहे थे। मैं तो ये भी कहूँगा कि उन्हें मुनासिब तौर पर जांचा और परखा भी नहीं जाता था, वो फौरी तौर पर किए जाते थे। इसके बावजूद कुछ ऐसे बड़े भी नहीं होते थे। वाक़यात का दबाव और काम इस कदर ज़्यादा था कि अहम से अहम फैसला भी एकदम करना पड़ता और लोग भी उसे खुश दिली से कबूल कर लेते। रास्ते का तयन हो चुका था, बस ये बताने की ज़रूरत थी कि क्या करना था। किसी बहस की ज़रूरत नहीं थी और ऐसा होता भी नहीं था। सूरत हाल के पेश नज़र अवाम को जो कुछ करने को कहा जाता, वो फ़ौरन तैयार हो जाते। हालात के दबाव के तहत उनके रहनुमा भी उनकी और तारीख की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखे हुए थे। मार्क्सिज्म का ख्याल है कि वो तारीख के लाशऊरी अमल का शऊरी इजहार है, नफ्सियाती तौर पर नहीं, बल्कि तारीखी फ़लसफ़ियाना इस्तिलाह में लाशऊरी अमल किसी बुलंद तरीन नुक्ते पर अपने शऊरी इजहार से मिल जाता है। मगर ये उस वक्त होता है जब अवाम किसी गैर मामूली दबाव के तहत अपना समाजी रोज़मर्रा तोड़कर तारीखी तरक्की की बड़ी ज़रूरतों को एक फ़तेह मंदाना इजहार देते हैं। ऐसे वक्त में अवाम को किसी नजरिए वगैरह का ख्याल नहीं रहता। वो लाशऊरी तौर पर तारीख की ज़रूरतें पूरी कर रहे होते हैं। शऊर और लाशऊर के इत्तेहाद को आम तौर पर इल्हाम का नाम दिया जाता है। तारीख के पुरजोश हिजान का नाम है। हर हकीकी अदीब को अपने तख्लीकी लम्हात का इल्म होता है। उस वक्त कोई मजबूत शय उसके हाथ की रहनुमाई कर रही होती है। हर हकीकी मुकर्रिर को भी ऐसे लम्हात का तजर्बा होता है जब उसकी रोज़मर्रा की ज़ात से ज़्यादा मजबूत कोई चीज़ उसके अंदर से बोलने लगती है। इस चीज़ का नाम इल्हाम है। ये इंसान की अपनी तख्लीकी कुव्वतों का बुलंद तरीन मुकाम होता है। फिर लाशऊर अपने गहरे कुएं से निकलता है और शऊर को अपना गुलाम बना लेता है। दोनों मिलकर एक बड़े मिलाप की तरफ चल पड़ते हैं। इसी तरह अवाम की तहरीक से वाबस्ता किसी ज़ाती सरगर्मी में भी कोई रूहानी ताकत सरायत कर जाती है। अक्टूबर इनकलाब के दिनों में इसके रहनुमाओं के साथ ऐसा ही हुआ था। उनकी तमाम सोई हुई ताकतें बेदार होकर इनकलाब की नज़र हो गई। बैरूनी तौर पर इनकलाब कोई बड़ी बात दिखाई नहीं देता था। लोगों का रोज़मर्रा वही था। वो खेलते भी थे, उन्हें भूख भी लगती थी, वो नहाते भी नहीं थे और उनकी आंखें सूजी सूजी और दाढ़ी बढ़ी हुई थी। बाद में उन्हें वो नाजुक दिन और लम्हे याद भी नहीं रहे। इस सिलसिले में मेरी बीवी की एक तहरीर से इक़्तिबास दर्ज कर रहा हूँ। अक्टूबर इनकलाब की तैयारियों के आखिरी अयाम में हम टोरिड स्ट्रीट में रहते थे। लियो डेविडोविच ट्रॉट्स्की सारा दिन स्मॉलनी में गुजार देता था। मैं अभी तक तरखानों की यूनियन में काम कर रही थी जो बोल्शविकों की तहवील में थी। वहाँ की फिजा में तनाव था। सारा वक्त शोरिश के मुतालिक बातों में गुजर जाता। यूनियन का चेयरमैन लेनिन ट्रॉट्स्की नुक्ता नज़र का हामी था। हम सब मिलकर एहतजाज करते रहते। हर जगह शोरिश की बात हो रही थी। सड़कों पर, खाने की मेज़ों पर, स्मॉलनी की सीढ़ियों में हम कम खाते, कम सोते और 24 घंटे काम में लगे रहते। हमें अपने बेटों को भी देखने का मौका न मिलता। अक्टूबर इनकलाब के दिनों में मैं उनके मुतालिक फ़िक्रमंद रहती। वो दोनों स्कूल में अकेले बोल्शविक थे। एक तीसरा लड़का भी था, मगर वो हमदर्द था। इन तीनों का आपस में बड़ा इत्तेहाद था। उनके मुखालिफ गिरोह में जमहूरी हुकूमत के हामी और कैडेट और सोशलिस्ट इनकलाबी थे। जैसा कि ऐसे मामलात में आमतौर पर होता है, तनकीद के साथ अमली दलाइल भी देने पड़ते हैं। एक से ज़्यादा मौक़ों पर हेडमास्टर को मेरे बेटों को जमहूरियत पसंद लड़कों के नरखे से निकालना पड़ा। बेटे तो बस बाप के नक्शे कदम पर चल रहे थे। हेडमास्टर एक कैडेट था जो ज़ाहिर है दूसरे लड़कों की हिमायत करता था। वो मेरे बेटों को सज़ा देता और कहता, अपनी टोपियाँ उतार दो और घर चले जाओ। इनकलाब के बाद मेरे बेटों का वहाँ रहना मुश्किल हो गया और वो अवामी स्कूल में चले गए। वहाँ तालीम तो ज़्यादा बेहतर नहीं थी, मगर कम अज़ कम खुली फ़िज़ा में साँस तो ले सकते थे। एलडी और मैं घर पर कम ही रहते थे। स्कूल से वापस आने पर हमें घर पर ना पाने के बाद बेटे घर की चार दीवारी में बंद होना पसंद नहीं करते थे। मुजाहिरों, लड़ाइयों और गोलियां चलने के इन दिनों में हम उनकी सलामती के लिए फिक्रमंद रहते और वो भी बड़े इनकलाबी मूड में थे। जब कभी हमारे दरमियान कोई सरसरी सी मुलाकात हो जाती तो वो बड़ी खुशी के साथ कहते,
آج ہم بس میں چند کوزاکس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ ڈیڈ کا کتابچہ کوزاک بھائیوں پڑھ رہے تھے۔ میں نے پوچھا پھر؟ وہ پڑھ کر دوسروں کو دیتے جاتے تھے۔ واقعی؟ بالکل۔ ایل ڈی کے جاننے والے ایک انجینئر کے نے جس کے اپنے کنبے میں ہر عمر کے بچے تھے اور ایک خادمہ بھی تھی، ہمارے بیٹوں کو اپنے پاس رکھنے کی پیشکش کی جہاں ان کی اچھی دیکھ بھال ہو سکے۔ میں اس پیشکش پر بڑی خوش ہوئی۔ مجھے دن میں کم از کم 5 دفعہ سمولنی مختلف کاموں کے لیے جانا پڑتا تھا۔ ہم اپنے گھر ٹورڈ اسٹریٹ رات گئے آتے اور صبح ہوتے ہی بچھڑ جاتے۔ ایل ڈی سمولنی میں اور میں یونین کے دفتر چلی جاتی۔ واقعات کے عروج پر ہم سمولنی ہی میں رہنے لگے۔ ایل ڈی کئی دن گھر نہ آتا، میں بھی سمولنی میں رک جاتی۔ ہم کپڑے بدلے بغیر صوفے اور کرسیوں پر سو جاتے۔ موسم کچھ ایسا گرم نہیں تھا، خزاں کے دن تھے۔ دن خشک اور بے مزہ تھے، ہوا تیز اور ٹھنڈی تھی، بڑی سڑکیں ویران اور خاموش تھی۔ ایسی خاموشی میں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سمولنی ایک ہنگامہ پرور جگہ بنی ہوئی، بڑا ہال بڑی بڑی روشنیوں سے بکائے نور بنا رہتا، دن ہو یا رات لوگوں سے بھرا رہتا۔ ملوں اور فیکٹریوں میں زندگی زوروں پر تھی، لیکن سڑکوں پر خاموشی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے شہر نے خوف کے مارے اپنا سر اپنے شانوں میں چھپا لیا تھا۔ مجھے یاد ہے شورش کے دوسرے یا تیسرے دن کی صبح کو میں نے سمولنی کے ایک کمرے میں ولادیمیر ایلچ لینن اور لیو ڈیویڈووچ یعنی ٹروٹسکی کو موجود پایا۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ ان کے ساتھ جوفے اور دوسرے لوگ بھی تھے۔ نیند کی کمی کی وجہ سے ان کے چہرے زرد اور آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ ان کی قمیضوں کے کالر میلے تھے اور کمرہ دھوئیں سے بھرا ہوا تھا۔ لوگوں سے گھرا ہوا ایک آدمی میز پر بیٹھا تھا، بس اس کے حکم کے منتظر تھے۔ لینن اور ٹروٹسکی بھی منتظر ہجوم میں شامل تھے۔ مجھے یوں لگا جیسے سوئے ہوئے لوگ حکم جاری کر رہے تھے، ہر کوئی نیند کی حالت میں چل رہا تھا۔ میں بھی جیسے یہ سب نیند کی حالت میں دیکھ رہی تھی۔ پھر مجھے ایک دم خیال آیا کہ اگر ان لوگوں کی حالت یہی رہی تو انقلاب خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اگلے دن میں نے لینن کی بہن ماریا سے ملی اور اسے بتایا کہ لینن کو صاف کپڑوں کی ضرورت ہے۔ اس نے جواب دیا، ہاں ہاں تم ٹھیک کہتی ہو، لیکن میں نے محسوس کیا کہ صاف کپڑوں کا مسئلہ تو اپنی اہمیت کھو چکا تھا۔ پیٹروگراڈ میں تو اقتدار ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہے۔ لینن کے پاس کپڑے تبدیل کرنے کا وقت نہیں ہے، اس کی آنکھیں پھٹی ہوئی ہیں، اس کا چہرہ تھکاوٹ سے نڈھال ہے۔ وہ میری طرف نرمی سے دیکھتا ہے اور ذرا جھجک کر کہتا ہے، چھپے پھرنے اور زیر زمین زندگی گزارنے سے ہم ایک دم اقتدار میں کیسے آ گئے؟ وہ لمحہ بھر کے لیے مناسب لفظ تلاش کرتا ہے اور پھر کہتا ہے، ایس شونڈیلڈ۔ وہ ایک دم جرمن زبان بولنی شروع کر دیتا ہے اور اپنے سر کے گرد ہاتھ دائرے کی شکل میں گھماتا ہے۔ ہم ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں اور ہلکا سا کہکا لگاتے ہیں۔ یہ سب کچھ 1 یا 2 منٹ میں ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے، چلو اگلا کام کریں۔ اب حکومت قائم کرنی ہے۔ مرکزی کمیٹی کے بعض ارکان موجود ہیں اور کمرے کے ایک کونے میں ہنگامی اجلاس شروع ہو جاتا ہے۔ لینن پوچھتا ہے، ہمیں ان کا نام کیا رکھنا چاہیے؟ وزیروں کے علاوہ کوئی اور نام؟ یہ حقیر اور گھسا پٹا لفظ ہے۔ ہم انہیں کمیسار کہہ سکتے ہیں، میں نے تجویز دی، لیکن ہمارے پاس تو پہلے ہی بہت سے کمیسار ہیں۔ سپریم کمیسار؟ نہیں، سپریم کمیسار اچھا نہیں لگتا، اس کی آواز ہی خراب ہے۔ عوامی کمیسار کیسا رہے گا؟ میں نے کہا۔ عوامی کمیسار، میرا خیال ہے اس سے کام چل سکتا ہے۔ لینن اتفاق کرتا ہے، اور حکومت کا کیا نام رکھا جائے؟ صوبت، عوامی کمیساروں کی صوبت۔ لینن کو یہ نام پسند آتا ہے۔ بہت خوب، یہ انقلابی نام لگتا ہے۔ لینن انقلاب کی جمالیات یا اس کی روحانی خوبیوں کا زیادہ دلدادہ نہیں تھا۔ وہ جس قدر گہرائی میں جا کر انقلاب کو مجموعی طور پر محسوس کرتا تھا، اتنی ہی حسی تیزی سے کسی غلطی کے بغیر اس کی خوشبو بھی سونگھ لیتا تھا۔ ابتدائی ایام کے دوران میں اس نے ایک دفعہ غیر متوقع طور پر مجھ سے پوچھ لیا، اگر سفید فام فوج نے مجھے اور تجھے قتل کر دیا تو کیا سورڈولوف اور بخارن صورتحال کو سنبھال لیں گے؟ میں نے کہا لگاتے ہوئے جواب دیا، میرا خیال ہے وہ ہمیں قتل نہیں کریں گے۔ لینن نے بھی جوابی کہا لگایا، یہ تو شیطان ہی جانتا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا۔ 1924 میں لینن کے بارے میں باتیں کرتے وقت یہ قصہ میں نے پہلی مرتبہ سنایا۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ اسٹالن، زینوویف اور کامینیف کے ٹولے نے اس کا بہت برا منایا، اگرچہ اس وقت وہ خاموش رہے تھے۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ لینن نے سرویڈولوف اور بخارن کا نام لیا۔ لینن اپنی 2 جلاوطنیوں میں 15 برس باہر گزار کے آیا تھا۔ وہ روس کے اندر پارٹی کے بڑے رہنماؤں کو فقط خط و کتابت کے ذریعے جانتا تھا یا ان سے ان کی چند ملاقاتیں باہر ہوئی تھیں۔ انقلاب کے بعد ہی اس نے انہیں اور ان کے کام کو نزدیک سے دیکھنے کا موقع ملا، تب اسے اپنے پرانی رائے تبدیل کرنی پڑی۔
لوگوں کی طرف بے اعتنائی لینن جیسے عظیم اخلاقی آدمی کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ ایک مفکر، ایک مشاہد اور ایک منصوبہ ساز کی حیثیت سے اس کا دل عوام کے جذبات سے بھرا ہوا تھا۔ کروپسکایا نے بھی اپنی یادداشتوں میں لینن کی خوبیوں کا ذکر کیا ہے۔ لینن نے کبھی ایک نظر میں کسی کو تول کر اس کے مطالعے کا اندازہ نہیں لگایا تھا۔ اس کی آنکھ باریک بین تھی۔ وہ ایک لمحے میں آدمی کی بہت سی خوبیاں اور برائیاں دیکھ لیتی تھی۔ وہ اکثر لوگوں کی محبت میں گرفتار ہو جاتا۔ اس وقت میں اسے چھیڑنے لگتا۔ میں جانتا ہوں آپ ایک نیا رومانس لڑا رہے ہیں۔ لینن اپنی شخصیت کی اس پہلو سے واقف تھا۔ وہ ہنس کر بات ٹال دیتا، کبھی تھوڑا سا بکھلا کر ہلکی سی ناراضگی بھی ظاہر کر دیتا۔ 1917 کے دوران میں میری طرف لینن کا رویہ متعدد بار تبدیل ہوا۔ پہلی دفعہ وہ مجھے گھٹا گھٹا اور محتاط ہو کر ملا۔ پھر جولائی کے دن ہمیں اچانک ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع ملا۔ جب بولشویکوں کی اکثریت کے خلاف میں نے پارلیمان کے بائیکاٹ کی تجویز پیش کی تو لینن نے اپنی پناہ گاہ سے مجھے لکھا، شاباش کامریڈ ٹروٹسکی۔ پھر بعض حادثاتی اور غلط اشاروں کی بنا پر اس نے میرے بارے میں نتیجہ اخذ کیا کہ میں مسلح شورش کے معاملے میں شش و پنج میں گرفتار ہوں، اور اس شبے کا اظہار اس نے اکتوبر کے دوران میں لکھے جانے والے خطوط میں کیا۔ اس کے برعکس انقلاب والے دن جب ہم نیم تاریخ خالی کمرے کے فرش پر لیٹے آرام کر رہے تھے تو اس کا رویہ بلا شبہ گرم اور دوستانہ تھا۔ اگلے دن پارٹی کی مرکزی کمیٹی کے اجلاس میں اس نے مجھے عوامی کمیساروں کی صوبت کا چیئرمین چن لینے کے لیے تجویز پیش کی۔ میں اچھل پڑا اور احتجاج کرنے لگا۔ یہ تجویز بڑی غیر متوقع اور غیر مناسب تھی۔ لینن نے اصرار کرتے ہوئے کہا، اس میں کیا حرج ہے؟ تم پیٹروگراڈ کے چیئرمین تھے جس نے اقتدار پر قبضہ کیا۔ میں نے کسی بحث سے بغیر یہ تجویز رد کر دی، لیکن تحریک منظور ہو گئی۔ 1 نومبر کو پیٹروگراڈ پارٹی کمیٹی کی میٹنگ کے دوران میں گرما گرم بحث کے وقت لینن نے کہا، ٹروٹسکی سے بہتر کوئی بولشوک نہیں ہے۔ لینن کی زبان سے نکلے ہوئے یہ لفظ بڑے معنی خیز تھے۔ اس اجلاس کی کارروائی ابھی تک عوام سے پوشیدہ رکھی گئی ہے۔ اقتدار پر قبضے کے بعد یہ سوال سامنے آیا کہ مجھے کون سا سرکاری عہدہ دیا جائے۔ عجیب بات ہے کہ میں نے اس طرف کبھی دھیان نہیں دیا تھا۔ 1905 کے تجربے کے باوجود کبھی کوئی ایسا موقع پیدا ہی نہیں ہوا تھا کہ میں اپنے مستقبل کسی سرکاری عہدے سے جوڑنے کے بارے میں سوچا۔ میں نے جوانی ہی سے، بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ بچپن ہی سے ادیب بننے کا خواب دیکھا تھا۔ پھر میں نے اپنے ادبی کام کو اپنے دوسرے کاموں کی طرح انقلاب کا تابع بنا دیا۔ پارٹی کا اقتدار پر قبضہ کرنا ہمیشہ میرے پیش نظر رہا۔ میں نے انقلابی حکومت کے پروگراموں کے متعلق بہت کچھ لکھا تھا، لیکن اقتدار حاصل کرنے کے بعد میں نے ذاتی طور پر کون سا عہدہ لینا تھا یہ خیال کبھی میرے ذہن میں نہیں آیا۔ لہٰذا اس قسم کی کوئی تجویز یا پیشکش میرے لیے بڑی غیر متوقع تھی۔ اقتدار پر قبضے کے بعد میں نے حکومت سے باہر رہنے کو ترجیح دی اور پریس کی نگرانی اور اسے ہدایات جاری کرنے کی پیشکش کی۔ ممکن ہے فتح کے بعد اس کا کچھ تعلق اعصابی رد عمل سے ہو۔ انقلاب سے پہلے کے مہینے انقلاب کی تیاری کے کام میں گزر گئے تھے۔ میرے بدن کا ہر تار اپنے پورے تناؤ پر تھا۔ لوناچارسکی نے کسی اخبار میں لکھا کہ ٹروٹسکی ایک بیٹری کی طرح تھا، جو بھی اس کو چھوتا اس میں برقی رو بھر جاتا۔ 25 اکتوبر نے مجھے بالکل توڑ کر رکھ دیا۔ میں خود کو اس سرجن کی طرح محسوس کر رہا تھا جو ایک مشکل اور خطرناک آپریشن کے بعد اپنے ہاتھ دھوتا ہے، ایپرن اتارتا ہے اور آرام کے لیے لیٹ جاتا ہے۔ لینن کی حیثیت مختلف تھی۔ وہ 3.5 ماہ بعد اپنی پناہ گاہ سے نکل کر آیا تھا اور اس عرصے میں عملی کام سے کٹا رہا تھا۔ ایک کام دوسرے کام سے جڑتا جا رہا تھا، جس نے میری اس خواہش کو تیز کر دیا کہ پس منظر میں جا کر تھوڑی دیر کو آرام کر لوں۔ لینن اس سے متفق نہیں تھا۔ اس کا اصرار تھا کہ میں وزارت داخلہ لے لوں۔ یہ سب سے مشکل کام تھا کیونکہ اس میں رد انقلاب کے خلاف جنگ کرنی پڑتی۔ میں نے اعتراض کرتے ہوئے قومیت کا سوال اٹھا دیا۔ میں یہودی تھا اور دشمنوں کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار نیا نہیں دینا چاہتا۔ لینن غصے میں آ گیا۔ ہم نے ایک عظیم بین الاقوامی انقلاب برپا کیا ہے، ایسی چھوٹی باتوں کی کیا اہمیت ہے؟ پھر اچھے مزاج میں چھیڑ چھاڑ شروع کر دی۔ میں نے جواب دیا، بلا شبہ انقلاب برپا ہو گیا، مگر ابھی بہت سے احمقوں سے نمٹنا باقی ہے۔ اس نے کہا، لیکن ہمیں احمقوں کے ساتھ تو نہیں چلنا۔ میں نے کہا، شاید ایسا نہ ہو، لیکن حماقت کی کچھ نہ کچھ رعایت دینی پڑتی ہے۔ ہمیں شروع ہی میں پھڈے بازی کی کیا ضرورت ہے؟ میں پہلے ہی دیکھ چلا ہوں کہ قومی مسئلہ جو روس کی زندگی میں اس قدر اہمیت رکھتا تھا میرے لیے عملی طور پر اہم نہیں ہے۔ جوانی میں بھی قومی تنگ نظری اور تعصبات میرے استدلال کی حس کو پریشان کر دیتے اور مجھے ان سے نفرت کے علاوہ ایک قسم کی اخلاقی قے آنے لگتی۔ میری مارکسی تعلیم نے میرے اس احساس کو گہرا کر کے میرے رویے کو ایک سرگرم بین الاقوامیت میں بدل دیا تھا۔ دوسرے ممالک میں
मेरा क़याम इतनी सारी मुख्तलिफ़ ज़बानों से मेरी शनासाई, सियासी निज़ामों और सकाफ़तों से बैनुल अक़वामियत को मेरे गोश्त और खून में रचा बसा दिया। 1917 में और उसके बाद भी मैं अगर कभी अपनी किसी तकर्री के खिलाफ अपने यहूदी होने की दलील पेश करता, तो ऐसा सियासी वजूहात की बुनियाद पर करता। सोर्डिलोफ और मरकज़ी कमेटी के बाज़ अरकान को मैंने अपनी तरफ कर लिया था। लेनिन अक़लियत में रह गया। वो कंधे उचकने, आहें भरने और मेरी तरफ मलामत से देखने लगा। मगर एक ख़्याल मेरे लिए इत्मीनान का बाइस था कि मैंने जिस भी महकमे में काम करना था, रद्द-ए-इन्क़िलाब के खिलाफ़ करना था। लेकिन स्वर्डिलोव ने मेरी प्रेस की निगरानी पर तैनाती की भी सख्त मुखालफत की। ये काम बुखारिन लेना चाहता था। लियो डेविडोविच को यूरोप के खिलाफ नबर्द आज़माई पर लगा देना चाहिए। बेहतर होगा कि इसे ख़ारजा उमूर का महकमा दिया जाए। लेनिन ने जवाब दिया, अब ख़ारजा उमूर में रह ही क्या गया है। बहरहाल वो थोड़े पसो-पेश के बाद इस पर मुत्तफ़िक हो गया। मैंने भी रद्द करके बाद में इस पर इत्तफ़ाक कर लिया। इस तरह स्वर्डिलोव के कहने पर मैं कुछ अरसे के लिए ख़ारजा उमूर का इंचार्ज बन गया। ख़ारजा उमूर का इंचार्ज होने का असल मकसद महकमाना काम से आज़ादी थी। जो कॉमरेड इस काम में मेरी मदद करना चाहते थे, उन्हें मैं तजवीज़ करता था कि वो किसी और शोबे में अपनी ताकत सर्फ़ करें। उनमें से एक ने सोवियत हुकूमत बनने के बाद अपनी याददाश्तों में मेरे साथ अपनी एक पुरलुत्फ़ गुफ्तगू का ज़िक्र की है। उसके कहने के मुताबिक मैंने उससे कहा था कि अब हमने कौन-सा सिफ़ारती काम करना है। मैं दुनिया भर के लोगों के लिए चंद इनकलाबी ऐलानात जारी करूँगा और फिर अपनी दुकान बढ़ा दूँगा। उसे मेरे सफ़ारती शऊर की कमी से वाक़ई तकलीफ़ पहुँची थी, लेकिन मैंने तो दानिस्ता तौर पर मुबालग़ा आराई की। मैं बताना चाहता था कि इस वक़्त ख़ारजा उमूर मरकज़ी हैसियत नहीं रखते थे। असली काम अक्टूबर इन्क़िलाब को आगे बढ़ाना, मुल्क में फैलाना और पेट्रोग्राड पर केरेनिस्की और जनरल क्रासनोव के हमलों को रोकना था। ये सब मसाइल महकमों से बाहर के थे और हम सब इन्हें हल करने में लेनिन से मुसलसल और भरपूर ताउन कर रहे थे। समौली में लेनिन का कमरा मेरे कमरे से इमारत की मुखालिफ समत में था। हमें आपस में जोड़ने या तक़सीम करने वाला बरामदा इस कदर तवील था कि लेनिन मज़ाक में कहा करता था कि हमें साइकिल पर आना-जाना चाहिए। हम दिन में मुतअद्दिद बार फ़ोन पर बात करते थे, मगर किसी कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में लेनिन के कमरे में जानने के लिए बरामदे को अबूर करना एक बड़ा मसला बन जाता। एक नौजवान जहाज़रान जो लेनिन का सेक्रेटरी था, लेनिन के मरासले लेकर इस बरामदे में मुसलसल दौड़ता रहता। इन मरासलों में हुक्मनामे होते, जिन्हें फौरी तौर पर जारी करना होता। सोवियत के अवामी कमिसार के रिकॉर्ड रूम में उस ज़माने की ऐसी बहुत सी दस्तावेज़ात मौजूद होंगी, जिनमें मेरे या लेनिन के हाथ से लिखी हुई तरामीम पाई जाएँगी। पहले दौर में अंदाज़न अगस्त 1918 तक मैं सोवियत के अवामी कमिसार के उमूर में मसरूफ़ रहा। स्मोलनी के ज़माने में लेनिन मुआशी, सियासी, तंज़ीमी और सकाफ़ती मसाइल हल करने में शिद्दत से मसरूफ़ रहा। ये वो मसाइल नौकरशाही तरीकों से नहीं, बल्कि पार्टी प्रोग्राम के मुताबिक हल करना चाहता था। वो जानता था कि इनकलाबी अहकाम पूरी तरह बजा नहीं लाए जा रहे। उनकी तकमील के लिए एक मुतहर्रिक मशीनरी, वक़्त और तजर्बे की ज़रूरत है। कोई भी नहीं जानता था कि हमारे पास कितना वक़्त था। इब्तिदाई अय्याम में मेरे अहकाम तंज़ीमी इक़दामात की बजाय प्रोपेगेंडा नौइयत के थे। लेनिन को अवाम को ये बताने की जल्दी में था कि नई हुकूमत क्या थी, ये क्या चाहती थी और ये कैसे अपने मकासद की तकमील करेगी। वो हैरानकुन बेतकानी से एक के बाद दूसरे सवाल का जवाब देता रहता। वो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करता, तजर्बाकार लोगों को बुलाता और किताबों में गुम हो जाता। मैं उसकी मदद करता रहता। लेनिन को अपने काम पर सख्त एतमाद था। एक अजीम इनकलाबी होने के नाते वो तारीखी रिवायत का मतलब समझता था। हमारे लिए ये बताना मुश्किल था कि हम इक़्तिदार में रहेंगे या नहीं। हर दो हालतों में हम अपने इनकलाबी तजर्बे को अवाम के सामने वाज़ेह हालत में रखना चाहते थे, ताकि हमारे बाद जो भी आए, हमारे तजर्बे को एक कदम आगे ही बढ़ाए। पहले मरहले में कानून साज़ी का बड़ा मकसद यही था। यही वजह थी कि लेनिन मादियत और सोशलिज़्म की पुरानी किताबों का रूसी तर्जुमा जल्द अज़ जल्द शाये करने के लिए बेचैन था। वो मुमकिन हद तक ज़्यादा से ज़्यादा इनकलाबी मीनार खड़े कर देना चाहता था, ताकि हम जो काम कर रहे थे, वो लोगों के ज़हनों पर नक्श हो जाए। सोवियत के अवामी कमिसार का हर इजलास अरकान के रद्दो-बदल से कानून साज़ी के काम में बुरी तरह मसरूफ़ रहता। हर काम शुरू से करना पड़ता। हमारे इनकलाब की तारीख में कोई मिसाल नहीं थी। लेनिन सोवियत और अवामी कमिसारों के इजलास में हर रोज़ 5-6 घंटे बेतकान बैठा रहता। मसले किसी तैयारी के बगैर लाए जाते और वो फौरी नौइयत के होते। बाज़ औक़ात सोवियत के अरकान को भी ये मालूम ना होता कि वो सोवियत में किस मसले पर बात करने जा रहे थे। मबाहिस बड़े गरमा-गरम होते,
गुज़िश्ता इजलास की कार्रवाई पढ़ने के लिए फ़कत 10 मिनट दिए जाते हैं। वक़्त बचाने की खातिर लेनिन अरकान से कहता है कि उनके पास जो इत्तला थी, फ़ौरी तौर पर लिख कर भिजवा दें। अरकान की तरफ से जो मवाद आता, वो बाज़ औक़ात कानूनी नुक्ता नज़र से बड़ा मज़ेदार होता, मगर बदकिस्मती से उनका ज़्यादातर हिस्सा मौजूद नहीं। ये मवाद उस नोट की पिछली तरफ लिखा होता, जो लेनिन अरकान को भिजवाता। लेनिन पढ़कर उनमें से अक्सर कागज़ फाड़ देता। मुनासिब वक़्त पर लेनिन अपने फ़ैसले सुना देता। उस वक़्त उसकी आवाज़ बड़ी गंभीर होती थी। उसके बाद बहस बंद हो जाती। किसी ने कोई तजवीज़ देनी होती तो दे देता। उसके बाद लेनिन के मुँह से निकले हुए अल्फ़ाज़ कानून का दर्जा हासिल कर लेते। इस काम में दूसरी खूबियों के अलावा तख्लीकी फ़िक्र की बेहद ज़रूरत थी। ऐसी फ़िक्र की एक बड़ी खूबी लोगों, अशिया और वाक़यात को ना देखने की सूरत में भी उनको उनके असली रूप में देखना होता। यानी कोई चीज़ हकीकत में किस तरह वक़ूफ़ पज़ीर हो सकती है, लेनिन का तसव्वुर हकीकत पसंदाना था और यही उसकी सबसे बड़ी खूबी थी। ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि कानून साज़ी में गलतियों और तज़ादात का इर्तिकाब नहीं होता। लेकिन लेनिन ने मजमूई तौर पर स्मोलनी के अयाम में जो कानून साज़ी की, इनकलाब का बहरानी और तूफ़ानी ज़माना होने के बावजूद वो तारीख़ में हमेशा के लिए एक नई दुनिया के कवानीन की हैसियत अख्तियार कर जाएगी। इससे माहिरीन इमरानियात और मौर्रिख़ ही नहीं, कानून साज़ इदारे भी इस्तिफ़ादा करेंगे।